को मैं रिकॉर्ड भी कर रहा हूँ। देखिए हम इस वक्त ओस्लो में हैं और बाहर बर्फबारी हो रही है, पता नहीं आप उसको देख सकते हैं कि नहीं। तो मेरे साथ मेरे दोस्त हैं सैयद हसनैन साहब, और आप जानते हैं बहुत अच्छी तरह असद हैं जो को आप 92 टीवी पे देखते होंगे। तो अभी हम जब चले तो इन्होंने मुझसे ना एक सवाल किया कि डॉक्टर साहब, जो जन्नत का हमें तसव्वुर मिला है, हम तकरीबन वैसी ही जिंदगी यहाँ नॉर्वे में गुजार रहे हैं, तो हमारे लिए क्या अट्रैक्शन है कि हम अपनी जिंदगी को उस तकवे में और उस अपने आप को एक मुशक्कत में डालें उस जन्नत के लिए, जबकि वो जन्नत हमें तकरीबन वैसी यहाँ भी मयस्सर है। तो इस सिलसिले में एक तो जो बंदा अभी थोड़ा सा सोशल मीडिया में होता है ना, तो हम एक टनल में से गुजर रहे हैं, इसलिए आपको थोड़ी देर के लिए सिर्फ आवाज आएगी। तो जो लोग होते हैं ना सोशल मीडिया में, तो उनके बारे में अमूमन इस तरह के मुझे तजुर्बात होते हैं कि डॉक्टर साहब, एक तो मुझे आप ये बताएं कि मेरी कमर में दर्द है वो ठीक नहीं होता, दूसरा ये बताएं कि मैं अपनी सांस को कैसे हैंडल करूं, और तीसरा ये बताएं कि ये जो पुलसरात का कॉन्सेप्ट है ये क्या है। तो यानी लोगों की ये तवक्को होती है कि ये जो ना ही नोज एवरीथिंग। तो इसका मतलब एक और भी डॉक्टर साहब कि सांस को हैंडल करना और पुलसरात से गुजरना एक ही बात है। ये एक जबरदस्त बात है। तो लेकिन मैं आपसे ये अर्ज करूं कि मैं आपको ना जो इसकी अब मेरी अंडरस्टैंडिंग है ना इस बात की, वो मैं शेयर कर लेता हूं, मगर ये अंडरस्टैंडिंग किसी किस्म का कोई फतवा या किसी किस्म की कोई आलमाना इसको एक तरह की तौजीह ना समझा जाए। देखिए पहली बात तो ये है कि जो जन्नत का तसव्वुर है ना, वो बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे एक बच्चा आपसे सवाल ये पूछे कि पापा व्हाट इज सेक्स, और बच्चे की उम्र हो 2 साल। अच्छा, अब वो बच्चा जिसको कभी भी इस फिजिकल तजुर्बे का एहसास नहीं हुआ और उसको इसकी ब्यूटी और इसका जो भी इसके सारे तफसीलात हैं उसका नहीं पता, आप किसी तौर पर इस बच्चे को, माफ कीजिएगा मैं ये बड़ी बोल्ड सी आपको तौजीह दे रहा हूं, आप उसको नहीं समझा सकते कि व्हाट इज दिस। आप उसको सिर्फ इतना कहेंगे कि कोई ना कोई सिमिली दे देंगे जिससे उसको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा, और सिमिली आप ऐसी देंगे जो कि उसकी अपनी जिंदगी से मुताल्लिक है या अपने तजुर्बे से मुताल्लिक है। आप उसको कहेंगे बेटा सेक्स इज लाइक अ स्वीट। तो अगर कोई ये कहे कि सेक्स इज नॉट लाइक अ स्वीट तो ये गलत। तो मैं ये कह रहा था कि हम उसको एक ऐसी मिसाल देंगे जो उसके तजुर्बे में आ चुकी है, और जब उसकी शादी होगी और वो इस फिजियोलॉजिकल एक्सपीरियंस को, जो कि अल्लाह ताला ने उसको इजाजत दी हुई है, उसको एक्सपीरियंस करेगा, तो वो ये कभी भी नहीं कहेगा कि मेरे अब्बू ने मुझे झूठ बोला था। वाकई इट इज लाइक अ स्वीट, लेकिन इट इज नथिंग लाइक कैंडी जो स्वीट की तरह थी। गुजारिश ये है कि मुझे एक हदीस शरीफ का मफहूम आता है कि सुना है मैंने कि जन्नत के अंदर जो कुछ आपको मिलेगा उसको ना किसी आंख ने देखा है, ना किसी कान ने उसके बारे में सुना है, और ना जहन में उसका किसी किस्म की कोई इमेजिनेशन या तसव्वुर आ सकता है। तो इसलिए देखिए इसकी ना बहुत कल्चरल वैल्यूज हैं। जिस जन्नत का तसव्वुर अरब में रहने वाले लोगों के लिए दिया गया है, ये वो तमाम चीजें हैं जो उनके लिए अट्रैक्शन का बायस है। अच्छा, बार एक इतराज होता है कि जी औरतों का क्यों जिक्र किया गया है, और ये हूरों का क्यों जिक्र किया गया है, गुलमान का क्यों जिक्र किया गया है। इसके लिए हमें कभी भी ना वहाँ के कल्चरल वैल्यूज को बिल्कुल नहीं देखना चाहिए। वहाँ किसी को जो खजूरें मिल जाएं, किसी को ठंडा पानी मिल जाए, किसी को बागात मिल जाए, और चूंकि वो लोग कसरत अज़दवाज के उसमें फिनोमिना में रहते थे, तो इसलिए ये चीजें जस्ट लाइक अ कैंडी बताई गई हैं एक तमसील के तौर पर। एक बात, और दूसरी बात यह है कि अगर मुझे इत्तफाक हुआ कुछ लोगों का जो तिब्बत में रहते थे, और जब उनका मजहब पता नहीं क्या था, बुद्ध था शायद, जब मैंने उनसे ये तसव्वुर पूछा कि जन्नत का क्या तसव्वुर है, तो उन्होंने बताया कि हमारे जहन में जन्नत एक यख जगह है जहां हर तरफ सर्दी सर्दी होगी, और सर्दी इतनी ज्यादा होगी कि फ्रॉस्ट फाइट हो जाएगा, लोग मर जाएंगे। क्योंकि वहां के लिहाज से सर्जरी का, यानी जहन्नुम क्या है, जहन्नुम की बात कर रहा हूं, जहन्नुम क्या है, और जो उनकी जन्नत है, उनकी जन्नत जो है वो एक वार्म जगह है जहां की गर्मी होगी। तो इसलिए ये एक अंडरस्टैंडिंग के लिए ना एक सिमिलीज है, ये तमासील है एक्चुअली, एक बात। और दूसरा इसका ये है कि यहाँ जो भी आपको जन्नत के मजे के जिस तरह नजर आ रहे हैं, इनको दवाम हासिल नहीं है, ये सब के सब एक टेम्परेरी है। मोर ओवर ये सारे के सारे कंडीशनल है। यहाँ उसका सबूत ये है कि जिस जन्नत का आपने जिक्र किया है,
اس جنت میں خودکشی کا انسیڈنس پوری دنیا میں سب سے زیادہ ہے ناروے کے اندر اور اسکینڈینیوین کنٹریز کے اندر. تو آخر کوئی نہ کوئی تو اندر ایک جہنم بن رہا ہے نا, جس کو یہ جنت کمپنسیٹ نہیں کر رہی, اس کو کمپنسیٹ نہیں کر رہی. تو لہٰذا یہ جو بھی کچھ تصور ہے یہ ایک عارضی تصور ہے. تو اس لیے میرے خیال میں اس بات سے ہم اپنے آپ کو بہت سیٹسفائی کر سکتے ہیں. اور دوسری ایک اہم بات اور بھی آخری بات ہے, وہ یہ بات ہے کہ یہاں ہمارا چیزوں کو پرکھنے کا کانٹیکسٹ جو ہے وہ ہماری اس ورلڈ ویو کے ساتھ ہے جو اس دنیا میں ڈیولپ ہوا ہے. اور جس وقت ہمارا جسم جو ہے اس مٹی کا حصہ بن جائے گا اور ہماری روح یہاں سے نکل جائے گی. روح کیا چیز ہے وہ ایکچولی اس کو ہم ایک لمبی بحث میں سمیٹ سکتے ہیں, شاید کبھی بھی نہ سمیٹ سکیں. وہ یہ ہے کہ روح ایک مادے کی لطیف ترین فارم ہے, اور جب یہ مٹیریل سے ڈسکنیکٹ ہو جائے گی تو اس کا جو چیزوں کو جس پرسپیکٹیو میں یہ چیزوں کو دیکھے گی وہ ہمارے اس ورلڈلی پرسپیکٹیو سے بالکل ڈیفرنٹ ہوگا. وہاں اس کا انٹرسٹ خوبصورت عورتیں اور کھجوروں کے درخت اور باغات کے علاوہ اس کا کانٹیکسٹ ہی بالکل ڈیفرنٹ ہوگا, اور اس کانٹیکسٹ کو جاننے کے لیے ہم سب کو مرنا پڑے گا. جب مریں گے شراب والی بات ایک آئی تھی ابھی, جی جی, کہ جیسے چلیں وہ تو سملیز ہو گئی نا, جی جی, عورت کی سملی حور کے ساتھ, جی, ٹھیک ہے. لیکن شراب کا جب کہا جاتا ہے کہ وہاں پہ شراب طہور ملے گی, تو جس نے یہاں دنیا میں شراب کو چکھا نہیں ہے یا اس کا بز نہیں لیا, جس کو آپ اگر اس زبان میں کہیں, تو اس کو شراب میں کیا اٹریکشن محسوس ہوگی جس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہاں شراب بھی ملے گی. جس کو پتہ ہی نہیں ہے شراب کیا ہے, وہ اس میں کیا اٹریکشن فیل کرے گا. یہاں تو ہم کہہ رہے ہیں نا کہ شراب ایک بری چیز ہے اور اس کو ہم نفرت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. جو پیتا ہے اس کو بھی نفرت کی نگاہ سے دیکھتا ہے ہمارا معاشرہ, جو اسلامی معاشرہ ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ایک بری چیز ہے. تو ہمیں کہا جائے کہ یہ بری چیز آپ کو وہاں پہ جا کے ملے گی, فکر نہ کریں. اصل میں نا عرب کے معاشرے میں اس وقت جو ہے نا شراب, اور دوسرا ہے کہ ہم چونکہ مسلمان ہیں نا تو ہمیں شروع سے شراب کو ایک حرام کیا گیا ہے, مگر تمام کلچرز کے اندر یہ ایک بہت ایلیٹ کے مشروب کے طور پر پوری دنیا میں رہی ہے. اور اس کے آپ دیکھیں نا کہ جو لاسٹ سپر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تھا نا, لاسٹ سپر, یعنی اگلے دن انہوں نے سولی پہ چڑھانے کا سو کالڈ یعنی ان کو کیا ہوا تھا پلان. تو اس وقت جب انہوں نے ڈنر کیا تو وہاں ببلک ڈسکرپشنز کے اندر یہ ہے کہ دین ہی آسکڈ فار وائن. اسی لیے جب گرجے میں لوگ چڑھانے جاتے ہیں نا منت, تو وہ جو سب سے ایکسپینسو وائن ہے وہ چڑھاتے ہیں. تو اصل میں نا یہ ایک معاشرتی برائی کے طور پر اس کو صرف اسلام نے ریکگنائز کیا ہے, اور اس کے سلسلے میں بھی جو قرآن کی آیات ہے نا اس سلسلے میں ایک بڑی ایک ڈیبیٹ موجود ہے کہ نہیں مطلب یہ کہ حرام کا بارے میں تو ہے, لیکن یہ کہ اس کی بینیفیشل پارٹ کو یعنی ایسا ہے کہ ریکگنائز نہیں کیا گیا, ایسا نہیں ہے. تو اس لیے, اور دوسری بات یہ اگین میں وہی یہ کہوں گا کہ چونکہ اس کلچر کے اندر وہ لوگ اس کے رسیا تھے اور اس کو منع کرنا تھا, تو اس لیے یہ بات اس طریقے سے کہی گئی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک اور بہت اہم بات ہے کہ جب ہم اس دنیا سے جائیں گے نا تو ہمارے سمجھنے کا سارا پرسپیکٹیو ہی چینج ہو جائے گا. اس پرسپیکٹیو میں کچھ چیزیں ہیں جو ہمیں سمجھ میں آئیں گی. تو یہ کچھ میرا خیال تھا. آپ مجھے اپنا اجازت دیں اس سنو فال کو. اس موضوع پہ میں آف دی ریکارڈ کرتا ہوں کیونکہ میری مفتی کبھی صاحب کے ساتھ بھی سیٹنگز ہوتی ہیں, اس لیے میں اوکے شراب کے بارے میں مزید آپ سے تو میں فوراً فون بند کرنے لگا ہوں.